बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, यहाँ आप देखते हैं कि एक वीडियो अपलोड हुई है मरियम की, जो कि वाकई में बड़ी ही कहते हैं ना, एक लतीफ़ा या मुसख्खा खेज़ जिसको कहते हैं, कॉमेडी वीडियो है। अच्छा, यहाँ पर मैं सिर्फ ये नहीं कह रही कि कॉमेडी है, बल्कि वो उसके जो पॉइंट्स नोट किए हैं ना, वो हाईलाइट नहीं किए जा रहे, वो खुद ब खुद नोट हो रहे हैं। कुछ चीज़ें होती हैं ना जो हाईलाइट की जाती हैं, कुछ चीज़ें होती हैं जो मतलब प्रोमिनेंट क्या वो दिख रही हैं वीडियो में। देखें, यहाँ पे मरियम की माइयाँ हुई है। एक तो मरियम कुछ पागल सी भी हो गई है, पता नहीं क्या हो गया। ठीक है, आपको खुशी है भाई, आपको एक्सपेक्टेशन ही नहीं थी कि दूसरी शादी होगी, हो रही है, तो अब क्या होगा भाई, रोड पे निकल के बंगड़े डालेगी क्या? अब माइयों हो रहा है, ठीक है। अब माइयों जो है वो माइयों मेहंदी की भी खुद है। अब उसमें क्या हो रहा है, ख़ुद की तैयारियां हो रही हैं, ख़ुद उसमें पागल हुआ जा रहा है। एक तो वो जो थाल पकड़ के इसने जो उठाई है हाथ में, बस दिल नहीं चाह रहा था कि लग रहा था कि थोड़ी देर में अब ये खड़ी हो जाएगी इसको थाल को पकड़ के डांस करने के लिए, और ख़ुद ये कह रही है कि मुझे तो इतनी खुशी हो रही है, इतनी खुशी हो रही है। यार ये क्या बेवकूफ़ाना बातें हैं ना, पागल लग गई है ना। चलो ठीक है, हो भी रही है तो दुनिया के सामने आप आके डांस करोगी क्या? दुनिया के सामने आप गाने गाओगी? दुनिया के सामने आप थाल पकड़ के क्या गोल गोल घुमाओगी? मतलब यहाँ पे मरियम ने तो अपनी कुछ इज्जत छोड़ी ही नहीं, ठीक है ना। अब वो थाल जो आई है, आई डोंट नो खुद ही इन्होंने ली है या लड़के वालों ने भेजी है, क्योंकि जवाब इनका ये था कि भाई इतनी देर तो वो बोलती रही, वो आयशा मुंह फुला के लेटी हुई है, इग्नोर कर रही है। अब जाहिर है यहाँ पे अगर लोग कहते हैं कि आयशा इग्नोर कर रही थी जब वो कमरे में अम्मा के पास लेटी हुई थी, तो जाहिर है जो सिचुएशन इनकमिंग हम देखी है हमने कि इनकमिंग फ्यूचर में जो सिचुएशन थी वो डेफिनेटली हमें दिख रही थी कि उस फ्यूचर को देखते हुए तो आयशा का मुंह जो वैसे ही फूला रहता है, तो वो और ही मूड ऑफ हो गया था। आयशा ने कपड़े नहीं चेंज किए। यहाँ पे मरियम ने बड़ी एक डॉक्यूमेंट्री तैयार की हुई थी कि अम्मा चलो बाहर दिखाती हूँ क्या आया है, पता नहीं क्या आया है, पूरी इसका जहेज़ आया है, पता नहीं बरी आई है। तो वहाँ जाके देखा गया तो एक थाल थी जिसमें माइयों का एक येलो कलर का आई थिंक ड्रेस था, और कुछ उसके वो जो फ्लावर्स के जो पूरी ज्वेलरी होती है वो थी, 3 जोड़े इसमें उसकी थे, बैंगल्स के थे, और इतनी सारी मेहंदी जो कि आई थिंक अगले साल तक काम आएगी, ईद तक। अच्छा, यहाँ पे वो इतनी खुश हो रही है कि वो थाल पकड़ के झूम रही है गोल गोल। तो यहाँ पे हैरत इस बात की हुई कि लड़के वाले नहीं आए। यार हर चीज़ ये रमज़ान पे रख रहे, रमज़ान की वजह से ये हो गया, रमज़ान की वजह से ये हो गया, रमज़ान की वजह से ये काम नहीं हुआ। देखिए, रमज़ान अल्लाह की रहमत है, चला गया तो अब याद आ रहा है, लेकिन रमज़ान की वजह से कोई काम डिले नहीं होता। जिनके यहाँ जो भी फंक्शंस होने होते हैं वो पहले ही अरेंज करके रखते हैं रमज़ान से पहले। ये लोग हर वक्त एक आउट क्लास फ़ैशन करने के लिए, आउट क्लास शॉपिंग करने के लिए बड़े से बड़े मॉल में घूमते रहते हैं, और अब ऐसे नन्हे बन गए कि हमसे तो कोई तैयारी नहीं हुई, हमने तो ये नहीं किया, हमने तो वो नहीं किया। अब आप ये देखें, लड़के वालों का ना आने का जवाब ये कहा जा रहा है कि वो बहुत बिज़ी हैं, उनके घर बहुत लोग आए हैं। वो भाई बिज़ी कौन नहीं होता, शादियों के फंक्शंस में सारी फैमिली बिज़ी होती है। मिनिमम लेडीज़ को जमा होना चाहिए था। अगर लेडीज़ नहीं भी आई उनकी फैमिली की, तो समझो कि उन्होंने तो कोई वर्थ दी नहीं है ना। अब ये भी नहीं पता कि इन्होंने खुद ही ना ख़रीदे हो ये सारे जोड़े माइयों के। तो यहाँ पर ना ही आसिफ़ा फैमिली के घर से कोई आया, वो तो खैर छोड़ो, आमना ही नहीं आई, आमना ही नहीं आई वीडियो में, उसी ने वैल्यू नहीं कराई। फिर यहाँ पे सब के सब गंदे कपड़ों में बैठे हुए थे, आई मीन टू से कि घर के कपड़ों में बैठे हुए थे, और लग रहा था कि पूरी फैमिली बेजार हो रही है, सिवाय मरियम अकेले अकेले घूम रही है। देखो ये उपटन आया है, मैं उपटन लगाऊँ, जाओ अनमोल तुम उपटन बना लो। अनमोल को भेज दिया उपटन बनाने के लिए, वहाँ पे अनमोल साहिबा उपटन बना रही है। अब वो बता रही हाँ मैं आपको दिखाती है, देखिए मेरी चीज़ें, हाँ मैं कौन सी चूड़ियाँ पहनूँ, मैं क्या पहनूँ? ओ भाई तुम चीज़ें पहन के बैठोगी तो दिखा किसको रही हो? बस ये हुआ है कि इसका जो है ना, ये माइयों का वीडियो बनाए, लोगों ने थंबनेल देख के और टाइटल देख के ओपन किया, इनके व्यूज़ हो गए, ठीक है, लेकिन उसमें कोई मुझे जान तो नहीं दिखी। यार ऐसी माइयों जो ज़बरदस्ती की गई हो, और अपने घर वाले बोर हो रहे हैं भाई। अबे यार अगर अपने ही घर में माइयों रखनी थी, आसिफ़ा फैमिली को बुलाया जाता, आमना को बुला लेती, बिल्कुल स्मॉल गेटअप में भी, स्मॉल गेट टुगेदर में आपका ये सारा फंक्शन हो सकता था। कोई अच्छा सा खाना रख लिया जाता, तो इसमें कोई अच्छी माइयों, दिल लगाने वाली माइयों नहीं हुई, बोरिंग सा फंक्शन था। लेकिन उसको फैसिनेट उसको बना किया जा रहा था उसको कपड़ों के ज़रिए। लेकिन ज़ाहिर है जब कोई गेस्ट ही नहीं है, जब कोई जान तोड़ कोई चीज़ ही नहीं दिख रही, फिर वहाँ पे आयशा आ गई। आयशा जो है वो कुछ वाकई में नफसियाती पेशेंट लगती है मुझे, क्योंकि जो उसने अपने डाइट पे और अपने वेट पे उसकी अपनी माँ का हाथ पकड़ पकड़ के उसने कहा मेरी बात सुने किसी तरीके से, मेरे दुश्मन चाहते हैं कि मैं मोटी हो जाऊँ।
اب یار دشمن اور کیا چاہیں گے، یہ چاہیں گے کہ آپ موٹی ہو جائیں، دشمن آپ کو پھر آ کے رسگلے کھلائیں گے نا روزانہ کا، یہ چاہیں تو، لیکن میں اپنا ویٹ کم کروں گی۔ ابھی دیکھیں میں دودھ پی رہی ہوں، دیکھیں اب اس کی ماں بیچاری، یار کہتے ہیں نا ماں تو ماں ہے، وہ بیزار ہو گئی تھی، وہ بیزار ہو کے یوں دیکھ رہی ہے، اپنا سر پکڑ کے بیٹھی رہی ہے، اور عائشہ مستقل ان کی کونی ہلا رہی ہے اور کہہ رہی ہے امی دیکھیں آپ یہ چاہتی تھی نا، آپ یہ چاہتی تھی نا۔ اب 2-3 دفعہ انہوں نے بات کاٹی، ہاں جا کے اپنی دوا کھا لی، ہاں دودھ پی لو ٹھنڈا ہو رہا ہے، لیکن عائشہ نے پھر اپنی ڈاکیومنٹری بنانی شروع کر دی۔ اب یہاں پہ عائشہ کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ عائشہ نان اسٹاپ اپنے بارے میں بولتی رہتی ہے اور پتہ نہیں کیا سمجھتی ہے کہ میں ہی ہوں جس کو لوگ دیکھنے کو بیٹھے ہیں۔ بھائی آپ اپنا ویڈیو جو بنا رہی ہیں چینل پہ وہ انف ہے، اس میں سب کچھ آ جاتا ہے، دوسروں کے چینل میں گھس کے کیوں خراب کرنا چاہ رہی ہو؟ یہاں پہ آپ یہ دیکھیں اس کی ماں تک بیزار ہو گئی تھی اس سے، اس کی ماں تک یہ چاہ رہی تھی کہ جلدی سے اپنی یہ بات ختم کرے۔ اچھا دوسری بات یہ کہ آپ نے نوٹ کیا جب ان کو عیدیاں مل رہی تھیں تو عائشہ کو امید یہ تھی کہ شاید میری بہن جو ہے آمنہ مجھے تگڑی عیدی دے گی، آئی تھنک لاسٹ ایئر اس نے 25,000 دیے تھے، اب جو اس نے 1000 کا نوٹ ہاتھ میں دے دیا تھا، جبکہ اس کو انمول جو کہ آئی تھنک چھوٹی ہے آمنہ سے، اس کو 10,000 دیے، تو عائشہ کا منہ اتنا ٹیڑھا میڑھا ہو رہا تھا کہ انمول کی اماں کو جو ہے کتنے وہ مل رہے ہیں اس وقت، کتنے اس کو پیسے مل رہے ہیں، میری بھابھی کو کتنے پیسے مل رہے ہیں۔ تو یہ چیز دیکھنے کی ہے نا، اب ٹیڑھا میڑھا منہ بنا رہی ہے، یوں ٹیڑھی کر کے آنکھیں دیکھ رہی ہے۔ ٹھیک ہے آپ کے چینلز ہیں یار، کچھ شرم کرو، اتنا کماتے ہو، ہم لوگ تو پورے مہینے محنت کر کے اتنا نہیں کماتے جتنا آپ ایک ویڈیو پہ ارن کر لیتے ہو، پھر بھی نیتیں ان کی خراب ہیں۔ اب آپ یہ دیکھو ان کے پوری ویڈیو میں نا ان کی ماں بیچاری معصوم ہے، باقی ہر کوئی سیلفش، علی ہے وہ اپنی بیوی کے پیچھے لگا رہتا ہے ہر وقت، ٹھیک ہے، پھر جو ہے وہ کیا نام ہے بلال ہے، وہ تو خیر سمینہ کا ہوا ہے، پھر عائشہ ہے وہ دوسروں کو ٹیز کرتی رہتی ہے، موڈ آف رہتا ہے، مریم بالکل ہی پاگل ہو گئی ہے شادی کے بعد، بلکہ جو شادی ہونے والی ہے اس سے پہلے۔ تو یہ سچویشن جو ہے نا بڑی مسخہ خیز آئی تھنک لگ رہی ہے، یہ جوکس لگ رہے ہیں، بنڈل آف جوکرس لگ رہے ہیں، ان کا مجھے بالکل اچھا نہیں لگا یہ ویڈیو۔ جو ہوتا ہے نا لوگوں کی مائیوں دکھائی جاتی ہے، مہندی دکھائی جاتی ہے، وہ بہت ہی خوبصورت ہوتا ہے فنکشن، آئدر اس میں لوگ کم ہو لیکن دکھتا ہے۔ پھر یہاں پہ عائشہ نے بھائی میں تو ابھی دیکھو دودھ پی رہی ہوں، پھر میں یہ کھاؤں گی، اپنی وہ جو اس نے اپنا تیار کیا ہوتا ہے نا اسپیچ، وہ پوری اسپیچ اس نے کی، اور جہاں پہ مریم اس سے کہہ رہی ہے جاؤ آئس کریم لے آؤ، جاؤ آئس کریم لا دو، وہ آئس کریم بھی اس نے نہیں لا کے دی، وہ انمول سے ہی منگائی ہے۔ لیکن اب یہاں پہ مائیوں بھی دیکھیں، مائیوں میں گندے سندے کپڑے پہن کے وہ عائشہ بیٹھ گئی، اس نے کپڑے نہیں چینج کیے، تو obviously کیا چینج کرتی، 4 بندے ہیں اور جنہوں نے یہ بھی توفیق نہیں کی کہ مائیوں کے لیے تو اتنا خوش ہو رہی تھی مریم، تو بھائی مائیوں کے بعد کوئی اچھا کھانا کر دیتی، کوئی ٹریٹ دے دیتی، ٹھیک ہے وہ بھی نہیں کی۔ تو یہ تو لگ رہا ہے زبردستی کی مائیوں ہے، جس طریقے سے بیہیو کر رہی ہے مریم، لگ رہا ہے کوئی چھوٹی بچی ہے، اور مجھے امید ہے کہ مریم ان فیوچر ایسا نہ کرے کہ اپنی شادی والے دن جو ہے وہ بھنگڑا ڈالنا شروع کر دے، بھائی میں تو خوش ہوں، میں تو خوش ہوں۔ خوشی کا مطلب یہ تو نہیں ہوتا نا کہ لوگوں میں آپ اپنے آپ کو کوئی جوکر بنا لیں، کوئی جوکر سمجھیں۔ اب یہ ماں جو ہے بیچاری، اب دیکھیں کوئی بچی نہیں ہے، ٹین ایجرز کوئی بھی نہیں ہے، سب مطلب پکی عمروں کی ہیں، سب مطلب پکی عمر کی، مطلب میرا مطلب یہ ہے کہ میچیور ہے، مگر اس کے بعد بھی ان لوگوں میں اتنا سینس نہیں ہے۔ پھر آمنہ جو ہے وہ بھولے بٹکے سے بھی نہیں آئی، ابے یار آ جاتی کچھ سیٹ اپ کروا دیتی اچھا اپنی بہن کا، لیکن یہ سب اپنی ہی لائف میں مگن ہیں۔ جہاں عمیر کا چینل ہے، عمیر اپنے چینل پہ پاگل ہے، آمنہ کا چینل ہے، آمنہ اپنے چینل پہ لگی ہوئی ہے، 2 چینل اس کے، مریم عائشہ سیم ایز دس، یہ جو مومل اس کی جو بھابھی ہے، علی کی جو بیوی ہے، یہ بھی اپنے چینل پہ لگی ہوئی ہے مسلسل مومنہ۔ تو یہ تمام چیزیں دیکھی گئی ہیں کہ ایک دوسرے کے چینل میں انٹرسٹ نہیں لیتے۔ اور دوسری بات مریم جو ہے اب تو اپنی عائشہ کو تو چھوڑ دے، وہ تو اپنی ماں کی باتوں کو بھی بالکل کٹ آف کر کے نا اپنی باتیں شروع کر دیتی ہے، میں آپ کو دکھاؤں باہر کیا آ رہا ہے۔ بھائی اپنے اندر تھوڑی میچورٹی لاؤ، ٹھیک ہے خوش ہو لیکن تھوڑا گریس لانا چاہیے اپنے اندر۔ عائشہ ٹھیک ہے، لیکن عائشہ کے اندر کی جو جیلیسی ہے، جو حسد ہے، اور اپنی چھوٹی بہن سے اسے یہ ایکسپیکٹیشن ہے کہ وہ مجھے عیدی دے، تو یار شرم کی بات ہے، عائشہ بڑی، عائشہ کو تو خود عیدی دینی چاہیے۔ تو فرینڈ یہ سب کچھ جو ہے نا، مجھے تو مائیوں کا کوئی اتنا امپریسو فنکشن نہیں لگا، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے اور مریم کس طریقے سے اپنی خوشیاں اور شو آف کرتی ہے سب پہ۔ سو فرینڈ یہاں پہ ویڈیو ہو گئی ہے اینڈ اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن، آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ، ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے۔